बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 26 अगस्त 2024 सोमवार के दिन का आगाज़ हो चुका है और ये वो तहलका खेज़ हफ्ता होने जा रहा है जो कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल का तयन करेगा। जुडिशल पैकेज से लेकर और बहुत कुछ इस पूरे हफ्ते में होना है और आज का दिन भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम तरीन केस भी है और अदालती महाज पर एक मरतबा फिर जो कि एक रूटीन है पाकिस्तान का, जो अदालती महाज है वहाँ से कुछ बड़ी बड़ी खबरें जो हैं एज़ यूजुअल एक्सपेक्टेड भी हैं। लेकिन इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि कुछ बहुत तशवीशनाक डेवलपमेंट्स जो हैं वो रात गए सामने आई हैं। एक जानिब तो डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल जो हैं, जो नए तयनात हुए थे, पिछले को उठाया गया, फिर एक नया डिप्टी सुपरिटेंडेंट आया, अब वो जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट है उसे भी तब्दील कर दिया गया और अडियाला जेल में इस वक्त सूरत हाल हाई अलर्ट है। तो आखिर ये सहूलतकारी का कैसा नेटवर्क है जो इस वक्त क्रैक नहीं हो पा रहा, इसे भी हमने डिस्कस करना है। इसके साथ ही साथ जनरल फैज़ हमीद और साकिब निसार साहब के नेक्सस के हवाले से बातें तो बहुत हो रही थी और ये कहा जा रहा था कि राब्ता एस्टैब्लिश कर लिया है मुक़्तदरा ने, ठीक है, कि कॉन्टैक्ट है, लेकिन ये नहीं एस्टैब्लिश हो पा रहा कि वो कॉन्टैक्ट क्या सिर्फ सोशल कॉन्टैक्ट था कि जिस तरह से आपका और मेरा राब्ता हो जाए या किसी बंदे का हाल चाल पूछ लें। जैसे साकिब निसार साहब ने कहा कि फैज़ हमीद मुझे गुड मॉर्निंग के टेक्स्ट भेजा करते थे, लेकिन इस सब में जो अहम तरीन सबूत सामने आने का दावा है वो बड़ा हौलनाक है, क्योंकि उससे तो बाज़ाब्ता तौर पर डायरेक्टली साकिब निसार साहब जो है वो फंसते हैं। इसके साथ ही साथ तीसरा और अहम तरीन नुक्ता हमारे इस ब्लॉग का, एंकर इमरान रियाज खान जो है उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के साथ बड़ी बेहतरीन अंदाज में शहबाज शरीफ साहब की जो दुर्गत बनाई है, एंड सिर्फ इतना कहा जा सकता है कि इमरान रियाज खान इज नॉट कमिंग स्लो। तो ये सारी की सारी डिटेल्स एक एक करके डिस्कस करते हैं, खबरें इंपॉर्टेंट हैं। और इस वक्त सबसे पहले तो एक वजाहत बड़ी ज़रूरी है, अलीमा खान साहिबा जो हैं उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट आई है और उन्होंने इसकी वजाहत जारी की है। ये जो बुशरा बीबी के हवाले से एक चैट है, तो अलीमा खान साहिबा ने कहा है कि तमाम प्लान्स जो थे, प्लान ए, प्लान बी, ए टू जी, तमाम तर प्लान्स फेल हो गए हैं और अब ये फेक स्क्रीनशॉट्स जो हैं वो शेयर करना शुरू हो चुके हैं, जो कि रऊफ हसन साहब का इनके पास कोई फ़ोन है और उसके हवाले से अब ये क्लेम किए जा रहे हैं। और इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि अलीमा खान साहिबा ने कहा कि हमारे जो प्राइवेट टेलीविज़न चैनल्स हैं वो आम हालात में तो इतने प्रोफेशनल होते हैं कि वो न्यूज़ की ऑथेंटिसिटी को अपनी स्क्रीन की जीनत बनाने से पहले डिस्कस कर लें, लेकिन अलीमा खान साहिबा ने इस सब के अंदर कहा कि जी हमें समझ आ रही है कि उन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है और उन्होंने इस प्रेशर के पीछे अपनी क्रेडिबिलिटी को भी कुर्बान कर दिया है और उन्होंने साथ जियो, ARY, समा और दुनिया न्यूज़ जो हैं उनके स्क्रीनशॉट्स लगाए। मैं आपको ये बता दूं कि मीडिया को जो खबर दी जाती है ना, वो बेचारे अब उसमें ज़बर ज़ेर की तब्दीली भी नहीं कर पा रहे। मतलब इमरान खान साहब के वाले से ज़राए की खबर है और उसमें अगर कुक लिखा हुआ है ना, बावर्ची को, तो वो अखबार तक में उसे काफ और काफ के साथ मिला के कुक लिख दिया। कोई उसे किक पढ़े, कुक पढ़े या कक पढ़े, लेकिन वो बेचारे उनके पर जलते हैं कि उन्हें जहां से खबर आई है जराए से, तो वो मीडिया की मजबूरी है। अलीमा खान साहिबा ने बड़ा बेहतरीन तंज किया। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब अब जो सूरत हाल है बड़ी इंटरेस्टिंग हो चुकी है और इस वक्त हुकूमत को वजाहतों पर वजाहतें देनी पड़ रही हैं और ये वजाहतें इस जानिब इशारा है कि कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है और वजाहतें वही देता है जो कि जारी बात है अफेक्टेड हो खबरों से। तो अब वजीर दिफा ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 22 अगस्त का जलसा मनसूख करने की पेशकश की थी, इसीलिए सुबह 7 बजे इमरान खान से मुलाकात की सहूलतकारी की गई। यानी पहला ये दावा ये कर रहे हैं और इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि खान साहब से मुलाकात की सहूलतकारी हमने की है। हमने नहीं, यानी जिन्होंने भी की है, इन्हें क्या पता है, इनके पेचेक से बहुत ऊपर की बात है, यानी वजीर आजम के पेचेक से भी ऊपर की बात है। वो सिर्फ नकवी साहब को पता हो तो पता हो, वजीर आजम या वजीर दिफा को क्या पता होना। लेकिन अब ये क्या कह रहे हैं कि जी PTI ने खुद हमें ऑफर की थी कि हम ये जलसा मनसूख कर देते हैं। ओ भाई, अब ये तासुर ये बनाना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने जलसा बेसिकली मनसूख इसलिए किया क्योंकि उनके पास, ओ भाई NOC ना मनसूख करते, एक्सपोज होने देते आप, इतना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना जलसा मनसूख करने का शौक पड़ा हुआ था। तो ये इस तरह की स्टेटमेंट्स जो हैं ये 90 की दिहाई में शायद चल जाती हूँ। आजकल अवाम बहुत बाशऊर है, अवाम के साथ ऐसा खिलवाड़ ना किया करें, अवाम उल्टा आपकी दुर्गत बनाती है। तो ख्वाजा आसिफ साहब ये स्टेटमेंट्स तो दे रहे हैं, लेकिन ये इसी जानिब इशारा है कि कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। वहीं दूसरी जानिब सहाफ़ी अरशद शरीफ शहीद इमरान खान, समी इब्राहीम और दीगर आम तरीन सहाफ़ियों के केसेस की तफसीलात फराहमी का केस मुल्क भर में दर्ज तमाम केसेस की मई 2022 से ज़ेर इल्तवा दरखास्तों पर महफूज फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान साहब जो हैं वो आज सुनाने जा रहे हैं। एक ही इल्ज़ाम
نظام پر ملک بھر میں مقدمات ہو سکتے ہیں یا نہیں، اس حوالے سے یہ فیصلہ بہت اہم ہوگا۔ ہم پر بھی مقدمات قائم کیے گئے، ECL میں بھی ڈالا کہ جو کچھ کر سکتے ہیں ابھی تک کر رہے ہوں گے، تصویریں لگا دی چوک چوراہوں میں، لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ارشد شریف شہید اور عمران ریاض ان پر جب 2022 میں ایک ہی بات کرنے پر پورے پاکستان میں پراسرار مقدمات قائم ہو جاتے تھے، اس حوالے سے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ تو 2 سال سے زائد عرصہ گزرنے کے بعد محفوظ فیصلہ جو ہے وہ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب سنانے جا رہے ہیں، اور یہ فیصلہ سمبولک ہو سکتا ہے کہ کیا ایک ہی جرم میں متعدد مقدمات درج ہو بھی سکتے ہیں یا نہیں، اور وہ مقدمات کیا قائم رہیں گے یا نہیں۔ اس حوالے سے بھی یہ کیس بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہونے جا رہا ہے۔ اب ذرا آگے بڑھتے ہیں اور کچھ اہم ترین اور خبریں بھی ہیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہیں۔ سب سے پہلے تو ناظرین کرام، عمران ریاض خان جو ہے انہوں نے شہباز شریف صاحب کو بڑا آڑے ہاتھوں لیا، اور شہباز شریف صاحب نے ویسے تو اس وقت جو شہباز شریف صاحب ہیں انہیں کس طرح سے انہوں نے گھیرا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، اور ٹویٹر جو کہ بین ہے پاکستان میں، اس پہ آ کے VPN استعمال کر کے غیر قانونی کام کر کے وزیر اعظم ٹویٹ کر رہا ہے، اور جو ہز ہائنس ہے شیخ محمد بن زید UAE کے رولر ہیں، انہیں مبارکباد دی کہ 11% انکریز جو ہے فورن ٹریڈ میں وہ کرنے پہ ہم انہیں بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ تو اس پہ عمران ریاض خان نے لکھا کہ آپ سمجھیں گے کہ میں مانگنے آیا ہوں، میں مانگنے نہیں آیا مگر مجبوری ہے۔ شہباز شریف نے دبئی کے حکمرانوں کی تعریفوں کے پل باندھ دیا ہے اس وقت جب شہباز حکومت ان سے اربوں ڈالرز کے نئے قرضوں اور امداد کی درخواست گزار ہے۔ ویسے یہ بات تو ہے، آپ ویسے مبارکباد دیتے تو اس کی شاید کریڈیبلٹی زیادہ ہوتی۔ شہباز شریف صاحب نے اس طرح کی مبارکباد دے کے یہ تو اور زیادہ بیگرز والی بات ہے۔ بیگرز تو وہ مان چکے ہیں نا کہ بیکاری ہیں، تو بیگرز آر ناٹ چوزرز کی ایسی اعلیٰ ترین مثال قائم کر دی کہ جس سے اس سے پہلے ہمیں اس کی مثال ملتی نہیں۔ اچھا، پھر شہباز شریف صاحب کے اوپر اسی ٹویٹ کے اوپر عمران ریاض نے ایک اور انگریزی میں ٹویٹ کیا، اور یہ بڑا بہترین پوائنٹ اٹھایا کہ مسٹر پرائم منسٹر، یور گورنمنٹ پالیسیز آر کنٹینیوسلی ڈسٹرائنگ دی اکانومی آف پاکستان۔ آپ نے تو UAE کے رولر کو مبارکباد دے دی، آپ کی گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں وہ پاکستان کو تباہ کر رہی ہیں، پاکستان کی اکانومی کو تباہ کر رہی ہیں۔ ایکس از بینڈ ان دا کنٹری، ملک کے اندر ٹویٹر یعنی کہ ایکس جو کہ نیا نام ہے وہ بینڈ ہے۔ انڈسٹریز شٹنگ ڈاؤن اینڈ انویسٹرز آر لیونگ ریپڈلی، انڈسٹریز بند ہو رہی ہیں، انویسٹرز ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ ایون فری لانسرز آر سفرنگ because of your internet slowdown and censorship. You broke 50 years record of inflation and less investment. You are selling most expensive electricity in the region and it's all because of your wrong decisions. یعنی کہ بڑے بہترین انداز میں شہباز شریف صاحب کو اس میں آئینہ دکھایا۔ ویسے تو آئینہ انہیں دکھائیں تو یہ برا مان جاتے ہیں، لیکن کوڈوز ٹو عمران ریاض خان، بڑا بہترین۔ میں نے کہا یہ آپ کے سامنے میں ضرور شیئر کروں گا۔ اچھا، اب ذرا آگے بڑھتے ہیں اور کچھ اور انکشافات آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ فیض حمید صاحب کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں، ایون یہ جو فرینڈ آف ایکیوز جو کہ ان کا وکیل ایک بریگیڈیئر صاحب کو انہوں نے بنایا، وہ بھی ان کا کیس کی فائل دیکھ کے پیچھے ہٹ گئے، یا پھر ویسے پیچھے ہٹا، جو بھی ہے۔ لیکن اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ فیض حمید صاحب کے نیکسس کے اندر اب یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ مزید لوگوں کو اریسٹ کیا جائے گا۔ ایون خان صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے خان صاحب کو اگر اسی کیس میں گرفتار کیا گیا تو کم از کم خان صاحب کا ٹرائل جو ہے وہ اوپن ہوگا۔ فیض حمید کا ٹرائل اوپن نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ ایک سابق فوجی ہیں، لیکن یہاں پر ثاقب نثار صاحب کی گرفتاری کی بھی باز گشت ہے۔ تو اب فخر درانی صاحب ہیں، سینئر جرنلسٹ ہیں، انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے کہ فیض حمید صاحب جو ہیں انہوں نے ثاقب نثار صاحب کو 2 مہنگی گاڑیاں گفٹ کی، 2 لگژری کارز مبینہ طور پر۔ اب دس از این ایلیگیشن، کیا اس ایلیگیشن کے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس لوٹ میں سے جو فیض حمید صاحب نے ٹاپ سٹی کے مالک کے گھر پر کی تھی، اور اس حوالے سے یہ چیز کہی جا رہی ہے کہ 2 گاڑیاں یعنی دس از اے ویری بگ ایلیگیشن بائی دا وے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ فیض حمید صاحب پر بطور DGI پولیٹیکل انجینئرنگ کا کوئی کیس نہیں بنے گا، کیونکہ اس میں پھر باسز پھنس سکتے ہیں نا۔ بطور DGI ٹاپ سٹی والا پرسنل کرپشن کا اسکینڈل ہے وہ، اور پوسٹ ریٹائرمنٹ کے بعد فوج میں بغاوت والا کیس ہے۔ بطور DGC میجر جنرل یا بطور DGI لیفٹنٹ جنرل کوئی کیس ایسا نہیں بنے گا کہ آپ نے، ورنہ بننا ہوتا تو فیض آباد دھرنا کمیشن کی رپورٹ میں فیض حمید صاحب قصوروار آتے، اس میں فیض حمید صاحب کو کلین چٹ تھی، وہ کسی وجہ سے تھی، اگر آپ سمجھیں تو وجہ تو ہم سب کو پتا ہے۔ اب ذرا آگے بڑھتے ہیں اور کچھ اور اہم ترین خبریں آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ بائی دا وے دعا کیجیے گا آنکھوں کے لیے، کیونکہ آنکھ میں ایک انفیکشن ہے۔ ویسے تو آپ کی دعاؤں کی وجہ سے بہت جلدی بہتری آ رہی ہے، لیکن ظاہری بات ہے ٹیکس ٹائم۔ تو اس اینک سے انڈورز جو کہ بڑا آکورڈ لگتا ہے بائی دا وے، لیکن اگر میں یہ اتار دوں تو وہ دیکھنے میں زیادہ آپ کے لیے کوئی زیادہ پلیزنٹ نہیں ہوگا، تو اس لیے آئی ایم ویئرنگ مجبوری میں یہ اینک، تو اس سے بھی جلدی چھٹکارا مل جائے، اس حوالے سے دعا ضرور کیجیے گا۔ اب ایک خبر ہے بہت بڑی جو آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں، اور یہ جیو رپورٹ کر رہا ہے، راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کی مبینہ سہولت کاری کا نیٹ ورک پکڑے جانے کے بعد افسران کے تبادلے جاری ہیں۔ اڈیالہ جیل کے 3 افسران کا تبادلہ کر دیا گیا ہے، جس کا IG جیل خانہ جات پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ایڈیشنل سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل آفتاب احمد کا تبادلہ کر دیا گیا ہے، انہیں پنجاب سٹاف ٹریننگ کالج بھیج دیا گیا ہے۔ آفتاب احمد کو سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم کی جگہ تعینات کیا گیا تھا، یعنی کہ جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم ہیں جو کہ اس وقت لاپتہ ہیں، ان
की जगह पर ये आए थे। इसके अलावा एक और डिप्टी सुपरिटेंडेंट पकड़े गए थे, उन्हें बाद में क्लियर कर दिया गया था। एक साबिक आईजी जेल खाना जात पकड़े गए थे, उन्हें क्लियर करके घर भेज दिया गया था। अब ये बताया जा रहा है कि आफ्ताब अहमद जो है वो इमरान खान साहब को बैरक से लाने और ले जाने की ड्यूटी पर थे, तो बेसिकली उन्हें भी तब्दील कर दिया गया। इसके अलावा लेडी डिप्टी सुपरिटेंडेंट समरा जबीन का बहावलपुर और डिप्टी सुपरिटेंडेंट मजहर इकबाल असलम का डीजी खान तबादला कर दिया गया है। यानी डिप्टी सुपरिटेंडेंट, एडिशनल सुपरिटेंडेंट और एक लेडी सुपरिटेंडेंट जो है समरा जबीन, उन्हें बहावलपुर भेज दिया है। डिप्टी सुपरिटेंडेंट मजहर इकबाल असलम जो हैं उन्हें डीजी खान भेज दिया गया है। वाज़ेह है कि गुज़श्ता दिनों सिक्योरिटी इदारों ने इमरान खान की सहूलतकारी के इल्जाम में अडयाला जेल के साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम को हिरासत में लिया था, जबकि असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट बिलाल से पूछताछ की गई थी। इसके अलावा भी जेल के मजीद 6 मुलाजमीन को हिरासत में लिया गया था, जिनमें 3 खातून बेसिकली वो थी जेल की स्टाफ मेंबर्स, और उसमें 3 वो लोग भी बताए जा रहे हैं कि जो सीसीटीवी कैमरास को मॉनिटर करते थे। मैं आपको ये भी बता दूं कि जो साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम है, उनका लापता होने का केस भी अदालत में ऑलरेडी जेर समात है। तो ये जो डेवलपमेंट है ये बहुत बड़ी है, और डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम की जगह तैनात होने वाले डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल को भी तब्दील कर दिया गया, और 25 जून को बेसिकली इन्हें तैनात किया गया था। तो 2 महीने भी ये तकरीबन इन्होंने औखे सौखे गुजारे हैं। मजहर इकबाल समेत अडयाला जेल से खातून अफसर समेत 2 मजीद अफसर जो हैं वो उनका तब्दील किया जाना बहुत से सवालात को खड़े करता है कि भाई कितना नेटवर्क है जो आपसे टूट ही नहीं रहा। खैर, ये नेटवर्क टूट नहीं रहा या फिर कोई और मसला है, क्योंकि असल में जो चीज़ नहीं टूट रही ना, वो अडयाला जेल का कैदी नंबर 804 है। मसला ये है, इमरान खान साहब की मेडिकल टीम ने कह दिया ना कि उनका जेल में दिल लग गया, कोई मसला नहीं, ऑल इज़ वेल फॉर इमरान खान, आप परेशान ना हो। तो वो मजबूत आसाब का मालिक डटा हुआ है। और गुज़श्ता मेरी वीडियो में माजरत टेक्टर्स को मैं मिक्सअप कर गया, किसी और बीमारी से मेरी वो नाअहली थी, कम इल्मी है, जाहिर बात है, आई एम नॉट एन एक्सपर्ट, तो उसके लिए भी माजरत। अपने बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।